ज़िदनी इल्मन रब्बि ज़िदनी इल्मा वसल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही मुहम्मदिन व आलिही व अस्हाबिही अजमाईन। ज़मा मोहतरम व मुअज़्ज़िज़ उलमाए किराम मशाइख़ इज़्ज़ाम, ज़मा मोहतरम बुज़ुर्गान व रूणों, अज़ीज़ तालिबात, ज़मा मुअज़्ज़ज़ मेंदो खैंदो, से मजबूरी द वजना ज़लों दे लेट शुमा के देशी असास प्रोग्राम जमा दे ताख़ीर द वजना व मुतासर थी भई दे माफ़ी वाड़मा इंतहाई मुख्तसर वक्त है बगैर दस तमहीद न कुम असल मकसूदी खबर अदा हज़रत खिदमत के अर्ज़ कौमा। अल्हम्दुलिल्लाह उलमाए किराम दे हगई मेहनत और कोशिश सरा अल्लाह पा मूं बांधे ढेर लोई एहसान करे दे चिदा दीनी मदारसो यो लोई सिलसिला जमूं पदे मुल्क के रवाना करे दा हगई दे दीनी मदारसो ना मूं तस्से मिलावीगी से फ़ायदा दादा दे ज़मा इज़्ज़तमंदो मौलाना आज़ाद रहमतुल्लाह अलैह योज़ल दारुल देवबंद ता तशरीफ़ रावल और तुलबा जमा शुल और अगई वर्तौ फरमाइल जिन सबा दीनी मदारसों के तालीम कीगी पेदेजा के हम असातिज़ा दी और तुलबा दी और अगई राजी और असातिज़ा अगई ता तालीम वर्कई और पर यूनिवर्सिटियों के और पर कॉलेजों के और पर स्कूलों के हम तालीम व ताल्लुम सिलसिला जारी था दे दौड़ों के फ़र्क से दे न अगई ऊपर माइल चे दे के ढेर लोई फ़र्क थे दीनी मदारसों न बाहर द उलमाओ चुकुम तालीम और द फैज़ सिलसिला दा देना बाहर कुम फ़नून और कुम उलूम इंसानिया ची दी हगई खलक इज़्ज़कई नागा सिर्फ जमुंग ज़रूरत है ज़रूरत अगर सिर्फ जमुंग द दुनिया ज़रूरत पूरा की और पदीनी मदारसों के जो कुम तालीम कीगी न दा जमुंग मकसद हयात दे दा जमुंग मकसद हयात जमुंग मकसद दहगे ताल्लुक सिर्फ दुनिया सरा दा और दीनी मदारसों के चुकुम दे दीन तालीम की उलूम इलाहिया तालीम की दे ताल्लुक आखिरत सरा दा कब्र सरा था आलम गैब सरा था देखे इस शक निश्ते चा अगर जमुंग ज़रूरत है और बगैर दा गैर ना जमुंग दुनिया निज़ाम नहीं चले दे मसलन साइंस दा अलजबरा दा ज्योमेट्री दा इंजीनियरिंग दे दा सुम्र फनून दी मिसाल पर तौर पर यो दर्जी मुंगला कपड़े जोड़ाई यो नानबाई यो मतबखी मुंगला डोडई पखाई यो तरखान मुंगला तामीरात कई न दादा मुंग ज़रूरियात पूरा कई दुनियावी दादा मुंग मुहसिनीन दी मुंगा दई मुखालिफ नहीं हूँ दयूं पर उम्मत बांधे यो अक्सान दे जमुंग ज़रूरियात दुनिया पूरा कई दा बेकार खलक न दे दा कारामद लेकिन जमा इज़्ज़तमंदो दा सिर्फ
د دنیا ضروریات پورا کوي دین مخکې موږ سره څه تعامل نشي کولی هر یو انسان په شناختی کارت باندې دا لیکلی وي عارضی پتا او مستقل پتا اوس مثال په طور باندې د دې ځای یو سړی په کراچۍ کې پاتې کیږي نو هغه به چې شناختی کارت جوړوي نو هغه به لیکي چې عارضی پتا کراچي او مستقل پتا منیری نو دې حضرت انسان نه تاسو تپوس وکړئ چې ستا عارضي پته څه ده او مستقل پته څه ده نو زما عزتمندو بغیر د دې نه موږ له بل لار نشته چې موږ به دا لیکو چې زموږ عارضي پته دا دنیا ده او مستقل پته زموږ آخرت قیامت دیو جنا هغه مستقل پته ده زموږ هغه مستقل جهان ده او هغه ګارنټي شده جهان ده او دا غیر ګارنټي شده ده موږ څومره مجمع دلته ناست یو څه علما څه عوام زما عزتمندو یو کس هم د دې ګارنټي نشي ورکولی چې یو منټ پس به زه به ژوندی یم یا به زه به مړی یم نو داسې دنیا کې د هغې دومره ګارنټي هم موږ څخه نشته چې یو منټ پس به زما سره به څه کېږي نو موږ صرف دې دپاره خو نه راغلي بلکې موږ حقیقت کې اندر آخرت دپاره راغلي یو چې خپل آخرت هم جوړ نو چې دا دنیا کوم غیر ګارنټي شده دور دی د دې ضروریات دي او مسائل دي او دا ضروریات پورا کول دا زموږ فرض دی زموږ ذمہداري ده اسلام منع کوي نه چې تاسو خپل دنیا ما جوړوئ لیکن سوال پیدا کیږي چې هغه آخرت او قیامت چې هغې کې زموږ همیشه همیشه پاتې کېدل دي هلته نه واپسي نشته نه د هغې جوړولو هم ضرورت شته که نشته او د هغې زما عزتمندو ضروریات او مسایلو حل کولو انتظام پکار دی که نه د پکار نو د دنیا ضروریات به حل کیږي دنیاوي علوم سره او د آخرت مسائل او ضروریات به حل کیږي زما عزتمندو ایمان سره په اعمالو سره او ایمان اور اعمال به مونږ ته به چرته نه به ملاویږي دا حقیقت کې اندر د علوم الهیه دا قرآن او حدیث نه به ملاویږي دای مونږ سره مونږ صرف موجوده سائنسدان ډېر لوی احسانات کړي دي په انسانیت باندې مونږ لا ایجادات جوړ کړي دي د آرام انتظامات کړي دي هر څه کړی ده لیکن دا صرف مشاهدې پورې ده دا سائنسدان مونږ ته دا نشي کولی چې قبر کې به تا سره به څه کېږي او څه به نه کېږي مولانا محمد عمر پالنپوری رحمت اللہ علیہ فرمائل چې ما څخه یو ډاکټر راغی او ما ته وی مولانا تاسو وایي چې قبر کې به عذاب کیږي قبر کې جنت باغ دی قبر کې ګلونه دي خوشبویونه دي قبر کې لړمان دي قبر کې ماران دي قبر کې اور دی از ډاکټر یم ما څومره ځله نه لس میاشتو پس کال پس څومره قبرونه دوباره کنستی دي چې یو مړي په باره کې دا اطلاع شو چې دا چا قتل کړی دی نو دوباره د هغې پوسټ مارټم کېږي نو موږ قبر کشا وکړو او ما خو څومره قبرونه ښکلي چې د هغه کلاو کړي دي لیکن ما خو په قبرونو کې هېڅ شی نه ده لیدلی نو چې یو شی مونږ ته اښکاري نه د بغیر اښکارېدو نه او بغیر د لیدو نه مونږ څنګه ومنو چې دا قبر کې شته دي نو زما عزتمندو هغوی فرمایل چې ما هغې ته وویل چې بھائی تاسو خو په دې دنیا کې ډېر څیزونه بغیر د لیدلو نه ته منې هغه دا کېدی نه شي چې زه منم
अगर वर्तो चे पता के उबोचते वही आओ पत्ता के फौलाद इश्ते आयरन पता के और इश्ते पता के माल का इश्ते द टोल सीजूना पर इंसान के मौजूद थी कि नहीं मौजूद यो सड़े कमजोर शोन वाइजे दे ता फौलाद वर कई आयरन खत्म से दे यो सड़ी तो जुलाब लगे न वाई दे के माल का खत्म से दे निमकोल वाला वर कई दा डॉक्टरानो ने सुमरा दा विटामिन आर विटामिन बी विटामिन सी दा सुमरा चे जोड़ किड़ी दी न दा देसी जोनो कमी पूरा कोलो दा पारा दा इंसान के पोटाशियम दे इंसान के मैग्नीशियम दे इंसान के आयरन दे इंसान के नमक दे इंसान के और दे दा टोल सीजूना पर इंसान के मौजूद दी नो और तो दा टोल सीजूना पता के स्टडी वही आओ नो दा से चलो का माला यो गिलास हो बोरा था उबा साहब फौरजान ना यो उस जो अंगारा दा और रहा था वो खाया यो सलाख दा उस पने रहा था वो को रहा था वो खाया वही जो खदर था नशम कोले मैं जब माँ परेदा तात अखकारी के नाखकारी वही माता हूँ नाखकारी न चले का अस्ता दिमाग खराब देते योते यो शे न तो माता खोले से और न तात अखकारी न दो बगैर दली दिलो न वले मने जिदा टोल सीजूना पे इंसान के मौजूद थी अगर वही वजह दादा जो देखा मनोमा चा जमुन डॉक्टरान मशरान से दी अगई तजजिए किड़ी दी दे हगई इंसान के दा टोल सीजूना मुशाहदा किड़ी दी अगई ता दा अखकारा शिवी दी अगई रिपोर्ट रण करे दे चे दा टोल सीजूना पा इंसान के मौजूद थी नजमा इज्जतमंदो मौलाना मोहम्मद उमर साहब रहमतुल्लाह अलैह वही बावर तो फरमाइल कि कुम यो सीजूना अस्तासो दा इल्म इंसानी चे दे तासरो दा मुशादे इल्म दे दे आलिम गैब सारा इस ताल्लुक निश्ते नो चे कुम यो शे तासो डॉक्टरानो ता अखकारा शवा और आगई के आगई अखपल तजरबे उकड़े और दा रिपोर्ट वर्कड़ा कि भाई दा टोल सीजूना पर इंसान के मौजूद दी नो फरमायल जमा वर्तवे चे जमुंगम जो डॉक्टर तेर शेवे दे मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चे अगद दे उलूम इलाहियो माहिर हो अगद आलिम गैब माहिर हो तासो दा नो हगे उमुंगल दा रिपोर्ट रा करे दे चे कबर के दा टोल सीजूना मौजूद दी न तासो अगर डॉक्टरानो रिपोर्ट बांध यकीन कोई चे दा गई सदाकत दा गई दे जबे और दा खबरों सदाकत से गारंटी निश्ते न तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ुबान मुबारक चे अगर सदाकत और अगर रिश्ते वाले चे अल्लाह गवाही वर करे दा न तासो तुम उनकी रिपोर्ट को यकीन करके बगैर देखे चीज़ों को मानते हो तो हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिपोर्ट पर यकीन करके पूरे आलम आखिरत की चीज़ों को मानते जमा इज्जतमंदो दा इल्म इलाही दा कुरान और हदीस नवे नो दा मुंतबा आखिरत बस पता लगे दो दिवजन अर्ज दादा चे अल्लाह रब्बुल इज्जत पर इंसानियत बांधे डेर लोए एहसान को चे अल्लाह पाक जमुंग द दुनियावी जरूरियात और इंतजाम करे दे नो अल्लाह रब्बुल इज्जत अखफुल रबूबियत जाहिर करा अल्लाह पाक अखफुल किताब लिगल द मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस मुंसखा मौजूद दे चे दे सारा जमुंग द आखिरत और जमुंग द ईमानी और जमुंग द रूहानी जरूरियात और अल्लाह पाक इंतजाम हो नज़मा इज्जतमंदो दे वजना पर दे दुनिया के अल्लाह पाक मुंगला सुमर नेमतून राखड़ी थी धागे हद व हिसाब निश्ते मादी नेमतून अल्लाह राखड़ी थी हारून रशीद बादशाह योजल अखकार ललाल अखपल मलगेरो नजोदाश हो यो जिमीदार झोंपड़ी तलाड़ अगे वाला उबोवर को वो तेगे शेव आगे वर्ता तपोस हो के बादशाह सलामत के तासरा उबो खत्म सी और ता तो तेगे से और यो सड़ी सखाल यो गिलास उबो इस्ते
लेकिन अगर बता तो वही चे वही दा गिलास उबोबा हल बदर कौम चे नीम बादशाही माल राख न तो बस चल के अगर अकबर नीम बादशाही भागा तो हवाला कौमा उबोबा उसको मा न औरते चे अगर उबो सा खेटे तो लाड़ो अल्लाह पाके अगर वो तो लार बंद कड़ा उस सस्ता मिथ्या जे बंद से डॉक्टर डॉक्टर दा तो जे दो बकाया नीम माता हवाला का न हल बस्ता इलाज को मन तो बस चल के न अगर जो अखफुल दा नीम बोल बचे दे अगर तो हवाला कोमा अखफुल जौन बचे दे बच कोमा से का जौन भी नहार से ढेर दे न जमा इज्जतमंद हो अगर जिम्मेदार वर्तो है अल्लाह रब्बुल इज्जत दुनियावी यो मादी नेमत यो गिलास हो बो दा अल्लाह दुमरा लोई नेमत चे दा अस्ता खीटा तल और ब्याद दे बाहर रावतल दा अल्लाह दुमरा लोई नेमत चे दा अगर बदल अस्ता टोल हुकूमत जमा इज्जतमंदो दाने मतून इश्तदी लेकिन अल्लाह पाक चे सुवख मोमिनानो बांधे अखपोल एकसान खे जाई नो अल्लाह रब्बुल इज्जत तो मोमिनानो बांधे द देने मतून एकसान न खे जाई चे माता सोला उबो पैदा करे दे माता सोला आसमान पैदा करे दे मुख पैदा करे दे गले पैदा करी दी माता सो बांधे दा एकसान करे दे लकद मन अल्लाह अल मोमिनीन अजबा फीहिम रसूला चे माता सो तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पैगंबर दुनिया दा गिले दे और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तासो ता द अल्लाह दीन द कुरान और द हदीस समा इज्जत मंदो पैगंबर मुंगता जोड़ करे द अगे द वजह ना लोई अक्सान दादे चे अगे सरस्ता सो आखिरत जोड़ नो अर्ज दादा चे दा उलूम इंसानिया दा जमुंग जरूरियात थी लेकिन दे सर बसर जमुंग दुनिया व जोड़ेगी जमुंग ईमान बसे सर जोड़ेगी जमुंग अखलाक बसे सर जोड़ेगी द दे जरूरत द सड़ी उम्दे और द खज उम्दे हर चा जरूरत न जमुंग रूहानी जरूरियात जमुंग ईमानी जरूरियात जमुंग दीनी जरूरियात जमुंग उखरवी जरूरियात जमा इज्जतमंदो दाद से न पूरा कीगी तो कुरान और हदीस न पूरा कीगी और दा दीनी मदारसों को तो कुरान और हदीस तालीम कीगी न मालूमीगी चे मुंगा मोहताज यू तो दीनी मदारस हो और दीनी मदारस हो डेर लोए पदे उम्मत बांधे एकसान मौलाना रशीद अहमद गंगोई रहमतुल्लाह अलैह पर ज़माना जे मौलाना मोहम्मद अहमद रहमतुल्लाह अलैह दे दारुल देवबंद मोहतमिम साहबो दे हैदराबाद दक्कन नवाब दे हवे पर रियासत के दे दारुल देवबंद यूसुफ उजाला लाड़ो लागई से मनसब अगे ता अगे हवाला करल और अल्हम्दुलिल्लाह अगई दगेगा मनसब खद दयानत और सदाकत सर अजे अगई पूरा करल नगा ढेर खुशहाल शो यार दास देनदार खलक के चरता माता मिलाउशी मा द मुल्क निज़ाम बदलू नूर व बेहतर शी न हगा रागे दारुल देवबंद मोहतमिम सखा मौलाना मोहम्मद अहमद रहमतुल्लाह अलैह सखा न जमा इज्जतमंदो अगे तो वे तासो दासे चालू कई चे आंदा दारुल देवबंद न चे 16 कसान फारिग कीगी अगर माता हवाला कई जुब अखफुल मुल्क मुनासिब बा गैता हवाला को मा और दे दारुल देवबंद टोल खर्च बचे दे जुब अखफुल दे रियासत दा खजाने ना वो पूरा कौमा दा मौलाना मोहम्मद अहमद तागा पेशकश को न मौलाना मोहम्मद अहमद रहमतुल्लाह अलैह अखफुल उस्ताद हज़रत शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह सखा लाड़ और शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह ता उहे चे दासे दब्बू हैदराबाद दक्कन नवाब माता पेशकश करे दे कई बार तो फरमाल चे ता वादा को न करे वही माँ वादा को न करे वही राशा दौड़ा जू मौलाना रशीद अहमद गंगोई चागा जमुंग द दौड़ो मशहर दे न मौलाना रशीद अहमद गंगोई रहमतुल्लाह अलैह सखा लाड़ल न मौलाना रशीद अहमद गंगोई रहमतुल्लाह अलैह ता अरज़ों को मौलाना मोहम्मद अहमद चे दा से अगर पेशकश करे दे न कई बार तो फरमाइल चे माँ तो सादा गणले लेकिन तुमरा सादा में न गणल हाँ जी मैं आपको सादा तो समझता था लेकिन इतना सादा नहीं समझता था अगर वर्ता है सर खाए हैदराबाद दक्कन के नवाब की रियासत हमने दारुल देवबंद हैदराबाद दक्कन के नवाब की रियासत को चलाने के लिए नहीं बनाया है हमने दारुल देवबंद इसलिए बनाया है
कि इस उम्मत मुस्लिमा को अगर हाफिज कुरान की ज़रूरत पड़े तो हम उसको हाफिज कुरान मुहैया करें, अगर उसको इमाम की ज़रूरत पड़े तो हम उसको इमाम बढ़े, अगर उसको मुफ्ती की ज़रूरत पड़े तो हम उसे मुफ्ती मुहैया करें, अगर उसको शेखुल हदीस की ज़रूरत पड़े तो हम उसको शेखुल हदीस दें, अगर उसको मुफस्सिर कुरान की ज़रूरत पड़े तो हम उसे मुफस्सिर कुरान दें, अगर उसको शेख तरीक़त की ज़रूरत पड़े तो हम उसको शेख तरीक़त दें, अगर उसको मौलाना इलियास जैसे दाई की ज़रूरत पड़े तो हमको मौलाना इलियास मुहैया करें। जमा इज्जतमंदो जमुंदा सुमर रूहानी ज़रूरियात से पूरा कीगी अल्हम्दुलिल्लाह। दीनी मदारिस अखपुल जिम्मेदारी पूरा कई। गोरा नैन सब आदे बिजली के लोड शेडिंग कीगी कि न कीगी, सुई गैस के लोड शेडिंग कीगी कि न कीगी, हड़तालूं कीगी कि न कीगी। ते दीनी मदारसों के हम तासो तो चरता लोड शेडिंग शेवे दे चमुंगला हाफिज पकार और रमजान के खत्म कुरान लाओ हाफिज निश्ते चरता लोड शेडिंग शेवे दे। जमाई जदमंद हो तासोला इमाम पकार भी नैन सभा हकीकत दादे तासोला डॉक्टर पकार दे डॉक्टर रिश्ते, तासोला इंजीनियर पकार दे इंजीनियर रिश्ते। जमा इज्जतमंद हो लेकिन तासोला हाफिज पकार दे दीनी मदारिस वाला दरता हाफिजान दर कई दरता इमामान दर कई दरता उलमा दर कई नैन सभा तासो डॉक्टर सखलार शई सिर्फ अस्तासो नबज बांधे बलास की दी डॉक्टर साहब फीस निकालो, वकील साहब सखलार शई तासो यो नुकता ते ना तपोसो कई नो जमा इज्जतमंद हो तासो ना बफीस अखली आ उलमा किराम सख तासो मुफ्तियानो सखा पखफुला दे रातलोम तकलीफ न कोई खत वर्तौली कई ओ आगे अखपुल जान न बे लिफाफा तासो ता लिगी ओ तासो ता आगा मसला हो खाई नो सोमरा फीस अखली दीनी मदारिस वाला न जमा इज्जतमंद हो दीनी मदारिसों पर उम्मत बांधे डेर लो एहसान दे जमुंग रूहानी ज़रूरियात पूरा कई और हकीकत दादा चे दा ईमान मुंग ता चरता न मिलाव शिवे दे दा आमाल सालखा मुंग ता चरता न मिलाव शिवी दी दा उम्मत ता चे मिलाव शिवी दी न सिर्फ दे कुरान और दा हदीस ना और दा इस्लाह जमुंग चे दा दीनी मदारिसों ना दा पर दीनी मदारिसों के अल्हम्दुलिल्लाह चे जमुंग बची राशि नो दी के बा इंशाअल्लाह ईमान बराजी ददई आमाल ब ठीक कीगी ददई अखलाक ब ठीक कीगी ददई अकीदा ब ठीक कीगी जमा इज्जतमंदो ददई दे मामलात ब ठीक कीगी और ददई मुआशरत ब ठीक की इंसान इंसान से जोड़े देशी हला इंसान जोड़े देशी चाहे अकीदा ठीक हुई जगह आमाल ठीक हुई जगह अखलाक ठीक हुई जमा इज्जतमंदो यो इंसान के तकबर दे यो इंसान के हसद दे बोझ दे यो इंसान के अदल व इंसाफ निश्ते यो इंसान के शफकत और हमदर्दी निश्ते दा अदल कुम जाए नमुंग तरा गले दे दा अमानत और दयानत और सदाकत चरता नमुंगा इज्जत करे दे जमा इज्जतमंदो द मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सोहबत के सहाबा रालल न अबू बकर सिद्दीक के सदाकत रागे दादा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दागा दरसगाह फैज दे उमर फारूक के शुजात रागले दे अदल व इंसाफ रागले दे दादा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दागा दरसगाह फैज दे जमा इज्जतमंदो अगर उबैदा इब्ने जर्राह रजी अल्लाह अन्हु चे हुजूर वरता अमीन उम्मत खिताब वाला वर करे दे दा अमीन उम्मत जो उबैदा जोड़ शेवे दे ना दा कुरान और हदीस ना जोड़ दा सहाबा के दा टूल सी दिनों हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु द योरज द बैतुल माल हिसाब लिखी और द बैतुल माल डीवा बलीगी अगर तेल पके तो बैतुल माल बलीगी अगर डीवा के और कार कई लगा दे और अचानक हजरत अली रजी अल्लाह तबारक व तआला अन्हु मुलाकात ला रागे द हजरत उमर फारूक नचे सिवा मिलमा रागे हजरत अली रागे न उमर फारूक से चलो को मिलमा ला सले डीवा बलई और अमीरुल मोमिनीन उमर फारूक अगर बल डीवा बढ़कर न हजरत अली रज़ो फरमाए तुमने मेरा अजीब इस्तकबाल किया। हाँ जी मेहमान आया दिया जलता दिया बुझा दिया न हजरत उमर फारूक वर तो फरमायल चित्तर राले
نو اوس به تا سره به زه خبره کومه الیک سلیک به کومه چې ما تا سره خبره نه وې کړې نو تا به وې د امیرالمؤمنین ډېر متکبر شوی دی نو زما به بد اخلاقي او په دغه باندې تا به حمل کو نو تا سره خبرې ضروري وې لیکن ستا زما خبرې دا د بیت المال کار نه دی دا زموږ ذاتي کار دی او خپل ذاتي کار دپاره د بیت المال تیل بلول ما دپاره حرام دی دا امیر المؤمنین چې مونږ ته زما عزتمندو دا امیر المؤمنین چې دنیا ته میلاو شوی دی نو په څه کې میلاو شوی دی دا د محمد صلی الله علیه وسلم دغه مدرسې فیض دی زما عزتمندو بھائی زما لا نیمه ګنټه نه ده پوره شوې یو غیر مسلم لکھی کہ میں پوری انسانیت کا سب سے بڑا محسن محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھتا ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم په څومره پای د انسانیت باندې احسانات کړي دي دومره هیڅ نه ده کړي نو محمد صلی الله علیه وسلم ولې د انسانیت محسن دی نو زما عزتمندو هغه وایي دې وجه نه محمد صلی الله علیه وسلم ته زه د انسانیت محسن نه منم چې محمد صلی الله علیه وسلم موږ له باغات را کړي دي محمد صلی الله علیه وسلم موږ له د کارخانو نظام را کړی دی محمد صلی الله علیه وسلم موږ له یو ازمکه او لینڈ لارڈ مونږه جوړ کړیو محمد صلی اللہ علیہ وسلم مونږ له باغات نه دی را کړي صنعت و حرفت کا نظام نہیں دیا کچھ بھی نہیں دیا کیوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ ہمیں باغات دیے نہ کوٹھیاں دی نہ محلات دیے نہ ہمیں کارخانے دیے کچھ بھی نہیں دیے اور پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کا سب سے بڑا محسن ہے کیوں محسن ہے وہی دی وجہ نہ محسن منم کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے تشریف لے گئے اور ہمیں ابو بکر دے کے چلے گئے عمر فاروق دے کے چلے گئے اور علی حیدر قرار دے کے چلے گئے عثمان ذو النورین دے کے چلے گئے عبداللہ ابن عباس دے کے چلے گئے عبداللہ ابن عمر دے کے چلے گئے عبداللہ ابن مسعود دے کے چلے گئے یہ ایک بنے ہوئے انسانوں کی ایک جماعت دے کے چلے گئے زما عزتمندو دا د انسانانو هغه جوړ جماعت چې جوړ شوی ده نه څه نه جوړ شوی ده دا دینی مدارس ده هغه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه درسګاه هغه زما عزتمندو د هغه حوض او د هغه دریاب هغه شاخونه دي الله رب العزت د دې علماو په عمرونو کې الله برکتونه کړي چې الحمدلله نن دینی مدارس د بناتو هم او د بنینو هم ډېر جوړ شوي دي چې هغې کې زمون بنات هم راځي او زمون نوجوانان هم راځي الحمدلله د هغوی ایمان جوړیږي د هغوی آخرت جوړیږي د هغوی قبر جوړیږي د هغوی اخلاق جوړیږي زما عزتمندو اخلاقیات او دارنګې معاشرت د حضور صلی الله علیه وسلم دا بغیر د دینی مدارسو نه موږ ته نه میلاویږي دې وجه نه الحمدلله زمون مدارسو ته چې کوم بنات راځي تعلیم حاصلولو دپاره نو د هغه د خپل د حیا حفاظت وي او نور هم تاسو ګورئ بهر په میدانونو کې چې د هغه حیا څومره حفاظت وي دا دین اسلام دی چې هغه په دې ښځه باندې احسان کړی دی د هغه حیا حفاظت کړی ده زما عزتمندو نن سبا تاسو ګورئ په چوکونو کې او په میدانونو په دغه کې نن سبا یو تاجر خپل تجارت چمکولو دپاره یو تاجر خپل تجارت چې د شهرت دپاره بورډونه لګولی دي او په هغه بورډونو باندې د چا فوټو لګولی دی خپل فوټو نه ده لګولی هغه ښځه چې هغه الله پاک دې دپاره پیدا کړی دی د دین اسلام د هغې حیا حفاظت کړی دی د هغې زما عزتمندو د نماز حفاظت کړی دی قرآن مجید کې احادیث کې راځي چې یو سړی یو هغه سترګه یو بے حیا سترګه کہ یو غیر محرم خدے حیا کے دخل اندازی کئی قیامت پر اللہ پاک پر جہنم کے چلے اگا
तिकले द जहन्नम द उसपने ब गरम की गई हो दागे स्तिरगो तो बदाग बोवर कड़े की गई यो इंसान पर यो पाका खादा बांधे यो तोहमत लगई ओ दागे सबूत रशी पहले कोले यो पाका खादा बांधे इल्जाम उला गोल जमा इज्जत मंदो और ददे दा जब दुमरा काबिल एतमाद छुआ कुरान फैसला कई चे दा जब दुमरा काबिल एतमाद था चे क़यामत पर बददे इंसान गवाही बना कबली उम्मत पदे दे हायबांदे एहसान द चादा द दीन इस्लाम एहसान दा चागे द दे हया हिफाजत करे दा इस्लाम चे कुम खजे हया हिफाजत करे दा अगर खजा जमा इज्जतमंद मौजूदा तहजीब पचोकूनू के अगा जोड़ंदा दहगे अगा हया अगा दोपट्टा चे दे हवा में लहरा रहा है उसके हया के नाजुक अबकीने को चौराहे में चूर किया जा रहा है राशिद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहजीब दा दादा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहजीब पद दीनी मदारिसों के मुंगा इज्जत कहू जमा इज्जतमंदो देवजना अखपुल औलाद दीनी मदारिसों ता उली गई भाजी अब्दुल वाब साहब दमुंग तबलीगी जमात बुजुर्ग बस जो आखिरी खबर कोमा अगा बफरमाइल बार बार बफरमाइल अपनी ज़िंदगी में अपनी औलादों को दीन के नक्शे में फंसा के चले जाओ अखपल औलाद पर कुम कानूनों के मशगूल कई दीन के नक्शों में फंसा के चले गए दीनी कानूनों के अखपल औलाद मशगूल कई ददी फ़ायदा बसवी ददी फ़ायदा बदावी कल तुम मर जाओगे और तुम मन्नो मिट्टी के नीचे कब्रों में पड़े हुए होंगे और तुम्हारी औलाद पीछे दीन का काम करेगी वो हाफिज कुरान बना तो कुरान की तिलावत करेगा वो आलिम बना तो इल्म को फैलाएगा वो दीन के नक्शों में लगे हुए होंगे और उनके दीन के नक्शों में लगने का सारा अजर व सवाब अल्लाह आपको कब्रों में पहुंचाए मर्ग न रुस्तो कौन यो ड्राफ्ट बता सो तरसी मर्ग न रुस्तो दा डॉलरो ड्राफ्ट नशी रसे दे द पौंडूनो ड्राफ्ट नशी रसे दे द रियालूनो ड्राफ्ट नशी रसे दे कुम रिया ड्राफ्ट बमुंग तरसी चमुंगा अखफल औलाद अखफल जोंड के जमा इज्जतमंदो हाफिज कुरान जोड़ को आलिम जोड़ को पदीन कार के मुंगा गए मशहूल को न दा ड्राफ्ट बा इंशाअल्लाह पर कब्रूनो के बमुंग तरसी अल्हम्दुलिल्लाह दा दीनी मदारिस थी चे जमुंग द मर्ग न रुसो द ड्राफूनो हम इंतजाम कई तासो नो अल्लाह पाक मुंगला तौफीक राखी अल्लाह दा दीनी मदारिस कायम व दायम साथी चुकुम मुसलमान दे सरा जानी माली हम सुंगरा ताउन कई तासो पोशई चे जमंग दा माल जमा दा वक्त सही पर मसरफ बांधे खर्चो छो मुंगा चुकुम मुसलमान कम अज कम नूर नहीं न यो मदारिस तो पारा दुआ कई अल्लाह दा दायम व कायम साथे दा सर सब्ज व शादाब साथे मुंगो अल्लाह पाक अगला बुम जजाए खैर बदर अल्लाह पाक मुंगला तौफीक राखी अल्लाह रब्बुल इज्जत दा उलमाए किराम दा साया पर मुंग पर सर बांधे दायम व कायम साथी ददाई द फैज़ रम उम्मत से दे मा इज्जत मंदो मुस्तफीद उगर दई व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल